अम्मा खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा को उसने बताया कि ये आम शख्सियत नहीं है, ये अल्लाह के नबी हैं और इनके बारे में इस कदर मुझे राहिब से खबर मिली है। मोहतरम सामीन, हुजूर सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक, ये वो पस मंजर था कि मैसरा से सुन के हज़रत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा आपने खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा और फिर रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह के अंदर आई। उस वक़्त आपकी उम्र 40 साल थी और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 साल हुई, आपने ऐलान नबुव्वत फरमाया तो आप गार हिरा से जब वापस तशरीफ लाते, आप पर हर पत्थर हर दरख्त सलाम पड़ता था। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ लाए तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा को बताया कि आज मैंने उस शख्स को एलानिया देखा है, जाहिर देखा है, जिसके बारे में मैं पहले आपसे बातें करता था। कुन्तु उहद्दिसुकी, इनको पहले मैं ख्वाब में देखता था और मैं आपको बताया करता था, जिनके मुतल्लिक मेरी आपसे बात होती रहती थी। आज मैंने उनको ज़ाहिरी देखा है, एलानिया देखा है। फ़इन्नहु जिब्रीलो, जिनको मैं ख्वाब में देखता था वो जिब्रील अलैहिस्सलाम है। आज उनको मैं गार में देख कर आया हूं। ये पहली खबर ऐलान नबुव्वत के बाद जिस अजीम शख्सियत ने सुनी, जिस अजीम खातून ने सुनी और जिस अजीम मां ने सुनी, वो उम्मुल मुमिनीन हज़रत अम्मा खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा। इससे ये पता चलता है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबुव्वत से पहले भी अम्मा खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा से अपने ख्वाब की बातें करते थे और अपने अहवाल बयान करते थे और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक गुफ्तगू होती रहती थी। लेकिन सरकार ने जो उन्हें एलानिया देखा, ज़ाहिरी तौर पर देखा गार हिरा के अंदर, तो आकर बताया कि अरसलहु इलैया रब्बी, वो जिब्रील अलैहिस्सलाम थे जो पहले ख्वाब में आते थे, अब रब्बे ज़ुल जलाल ने उन्हें मेरी तरफ भेजा है और वो वही लेकर आए हैं। और ये उस वही का जिक्र है, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। ये पहली वही थी जो रब्बे ज़ुल जलाल ने आपकी तरफ नाजिल फरमाई थी और सरकार ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को ज़ाहिरी तौर पर देखा। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का तज़किरा किया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरी तरफ वही फरमाई है और जिब्रील अलैहिस्सलाम वही लेकर आए हैं, तो हजरत खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा आप वो पहली खातून हैं जिन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहला वही का इनाम मिलने पर खुशखबरी दी और कहा, अब शिर, आपको फिर मुबारक हो कि रब्बे ज़ुल जलाल ने आपको अपना मुकद्दस कलाम अता फरमाया है। आपने कहा, फ़वल्लाहि ला यफ़अलुल्लाहु इल्ला खैरा, अल्लाह की तरफ से हक आ गया है, हक आ गया है, लिहाजा अल्लाह की कसम है रब्बे ज़ुल जलाल की तरफ से खैर ही खैर आएगी। जिस तरह हम पंजाबी के अंदर ये लफ्ज़ बोलते हैं कि हों फिर सत्ते खैराने, यानी आजमाइश व इम्तिहान का एक दौर मुकम्मल हुआ, अब उसके बाद खैर ही खैर है जो रब्बे ज़ुल जलाल अता फरमाने वाला है। तो रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुरू में जब इस्लाम की तहरीक चली थी, उस वक़्त जिस शख्सियत ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहरीक का काम किया, मिशन का काम किया, वो उम्मुल मुमिनीन हज़रत अम्मा खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा है। उम्मुल मुमिनीन अम्मा खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले से ये बात मिलती है कि उम्मुल मुमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर अम्मा खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा का जिक्र करते थे, कसरत से उनकी बात करते थे। तो मैंने अर्ज किया कि आप उनकी बात अक्सर करते हैं और बहुत ज्यादा उनका तज़किरा करते हैं,
इसकी क्या वजह है? तो रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी पहली फजीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, लक़द आमनत बी इज़ कफ़रन नास। कहा जिस वक़्त लोग इनकार कर रहे थे, लोग मुझे झुठला रहे थे, उस वक़्त सबसे पहले जिन्होंने मेरे ऊपर ईमान रखा, जो मेरे ऊपर ईमान लाई, वो हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला। और जिस वक़्त लोग मुझे झुठला रहे थे, उस वक़्त सबसे पहले उन्होंने मेरी तस्दीक की। ये रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका अक्सर व बेशतर जो जिक्र फरमाते थे, वो वजह बयान कर रहे हैं कि मैं उनका जिक्र इसलिए करता हूं कि जिस मिशन के लिए, जिस काम के लिए रब्बे जुल जलाल ने मुझे दुनिया के अंदर भेजा था, उस काम के लिए सबसे पहले जो मेरी माविन बनी है, मेरी मददगार बनी है और मेरी तहरीक का कारकुन बनी है, वो हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। ववासतनी बिमालिहा, और उन्होंने सिर्फ जबान से मेरी तस्दीक नहीं की कि जबान से तस्दीक कर दी हो और मेरे साथ ना चली हो, नहीं, उन्होंने जबान से तस्दीक भी की है, ईमान भी लाई है और अपना माल भी मेरी तहरीक के लिए खर्च किया है। मेरे ऊपर अपना माल खर्च किया है, अपना माल इस्लाम को दिया है। जहां उन्होंने इस्लाम कबूल किया है तो वहां उन्होंने अपनी दौलत भी इस्लाम के लिए खर्च की है। इसके बाद रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आयशा मैं उनका तज़किरा इसलिए करता हूं, वरज़क़निल्लाहु औलादहा, रब्बे जुल जलाल ने उनसे मुझे औलाद भी अता फरमाई है। 40 साल की उनकी उम्र है और उनका निकाह मुझसे हुआ, सबसे पहली हुआ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये 4 तरह के इनामात शुरू के अंदर जो उनको अता फरमाए हैं, मैं उनका तज़किरा इसलिए करता हूं कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दीन की मददगार हैं और वो सबसे पहले मुझ पर ईमान लाने वाली हैं, मेरी तस्दीक करने वाली हैं और मुझे रब्बे जुल जलाल ने उनसे औलाद अता की है, इसलिए मैं उनका तज़किरा बार बार करता हूं। उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं, एक बूढ़ी औरत वो हमारे घर अक्सर आया करती थी और रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको प्रोटोकॉल देते थे, उसकी बहुत वैल्यू थी, उसको बहुत ज्यादा नवाजते थे। बकिया लोगों से, बकिया खवातीन से उसको जुदा नवाजा जाता था। तो मैं हैरान थी, मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस औरत को बकिया औरतों से जुदा नवाजा जाता है, बूढ़ी औरत है, तो आप इसको अता करते वक्त बकिया से ज्यादा अता करते हैं, जुदा तौर पर नवाजते हैं। तो रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअद्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये खातून हजरत उम्मुल मोमिनीन यानी हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उनकी सहेली है, उनकी दोस्त है, इसलिए बकिया खवातीन से मैं ज्यादा इनको नवाजता हूं। और फिर इरशाद फरमाया, व इन्ना हुस्नल अहदी मिनल ईमान, और ये तरीका कि इसके दिल के अंदर ये हसरत न रहे कि जब तक खदीजा जिंदा थी उस वक्त तो इस घर के अंदर मेरी वैल्यू थी, अब वो दुनिया से चली गई है तो मेरी वैल्यू नहीं रही और मेरा वो प्रोटोकॉल नहीं रहा। तो जिस शान से ये हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के जमाने में आती थी, मैंने उसी रिवायत को बरकरार रखा है ताकि मेरी इस उम्मती के दिल के अंदर किसी तरह का मलाल ना आए। जिस तरह ये पहले शान से हमारे घर में आया करती थी, उसी शान के अंदर अब भी आए। उम्मुल मोमिनीन हजरत अम्मा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में आता है कि आप वो सबसे पहली खातून हैं जिन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज पढ़ी, यानी आप मुक्तदी भी हैं। अब ज़हन में यह सवाल आ रहा है कि नमाज तो बाद में आई, आप किस तरह मुक्तदी बनी? तो अफीफ कंदी कहते हैं, दौरे जाहिलियत था, मैं मक्का शरीफ के अंदर अपने घर वालों के लिए कपड़े लेने के लिए आया हुआ था, तो मुझे वहां ठहरना पड़ गया। तो हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जान हैं, उनका घर करीब था, उन्होंने मुझे अपना मेहमान बना लिया।
میں ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا تو میں نے دیکھا ایک جوان کعبۃ اللہ شریف کے پاس آیا. فرفع رأسہ الی السماء، اس نے آسمان کی طرف اپنا سر بلند کیا اور پھر دیکھا کعبۃ اللہ شریف کی طرف چہرہ کیا اور اس نے نماز شروع کر دی. عفیف کندی کہتے ہیں اس سے پہلے مجھے پتہ ہی نہیں تھا یہ نماز ہے، یہ عبادت کا طریقہ ہے. ساتھ ہی ایک اور بچہ باہر آیا، اس نے اس نوجوان کی دائیں جانب وہ کھڑا ہو گیا. تھوڑی دیر بعد ایک عورت آئی اور وہ اس بچے کے پیچھے کھڑی ہو گئی. تو یہ منظر میں دیکھتا رہا. میں نے دیکھا کہ اس نوجوان نے سب سے پہلے رکوع کیا، پھر اس بچے نے رکوع کیا اور پھر اس عورت نے رکوع کیا. نوجوان نے رکوع سے سر اٹھایا، بچے نے سر اٹھایا، پھر اس عورت نے سر اٹھایا، پھر نوجوان سجدے میں گیا اور اس بچے نے سجدہ کیا، پھر اس عورت نے سجدہ کیا. یوں جب نماز مکمل ہوئی تو میں نے حضرت عباس سے کہا آج میں نے ایک بڑا امر دیکھا ہے، بڑی عجیب بات دیکھی ہے. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کہتے امر عظیم، واقعی یہ بہت بڑی بات ہے جو تم نے دیکھی ہے. تم کہہ رہے ہو میں نے ایک عظیم امر دیکھا، عظیم کام دیکھا ہے، جدا کام دیکھا ہے. اس نے تعجب کیا تھا کہ ایسی آج تک میں نے کوئی عبادت نہیں دیکھی اور کوئی کام نہیں دیکھا. یہ ایک جدا طریقہ جو میں دیکھ رہا ہوں. انہیں یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ کوئی دین کا طریقہ ہے، دین کی علامت ہے، کوئی دین کی نشانی ہے، کوئی رکن ادا کیا جا رہا ہے. جب حضرت عباس سے انہوں نے بات کی تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے کہا جانتے ہو یہ نوجوان کون ہے جس کو تم نے دیکھا کہ وہ کعبۃ اللہ شریف کی طرف چہرہ کر کے کھڑا ہو گیا ہے، جس نے آسمان کی جانب دیکھا؟ کہا ھذا محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب، یہ محمد بن عبداللہ ہے، ابن اخی، یہ میرے بھتیجے ہیں. اور جو ان کے ساتھ اس وقت بچہ کھڑا ہے جس کو تم نے دیکھا یہ بچہ بھی میرا بھتیجا ہے. اور جو عورت پیچھے کھڑی ہے وہ میرے اس بھتیجے، نوجوان بھتیجے کی زوجہ حضرت خدیجہ بنت خویلد ہیں. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے یہ تو خاندانی تعارف تھا جو میں نے تمہیں کروایا، اب میں تمہیں ان کی نبوت کا تعارف کرواتا ہوں جو ان کے اوصاف کا تعارف ہے. حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے متعلق اس وقت وہ جملے، حضرت عباس نے ابھی اسلام قبول نہیں کیا، وہ تو بدر میں قیدی بن کر آئے، جب مدینہ شریف میں تو انہوں نے اسلام قبول کیا، اسلام کا اظہار اس وقت ہوا. لیکن ادب اور احترام رب ذوالجلال کی الوہیت کو بیان کرنے میں اس وقت بھی تھا. کہا ان کا یہ عقیدہ ہے کہ جو زمین و آسمان کا رب ہے اس نے جو انہیں دین دیا ہے، اس دین کے اندر تم نے یہ ایک طریقہ دیکھا ہے، یہ ان کی عبادت کا طریقہ ہے جو یہ عبادت کر رہے تھے. اور میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، حضرت عباس کہتے ہیں روئے زمین پر جس طرح کی عبادت یہ کر رہے تھے ان تینوں کے علاوہ کوئی اور اس طرح کی عبادت نہیں کر رہا. صرف یہ تین ہے اس وقت روئے زمین پر جو عبادت کر رہے ہیں. اور زمین و آسمان کے رب نے جو انہیں دین دیا ہے اس دین کے اندر عبادت کا ایک طریقہ ہے جو تم نے دیکھا ہے، جس کو تم امر عظیم کہہ رہے ہو. عفیف کندی کہتے ہیں میرے دل کے اندر یہ حسرت پیدا ہو رہی تھی کہ میں کاش کہ چوتھا آدمی وہ بن جاؤں کہ ان کی جماعت میں شامل ہو جاؤں. لیکن اس وقت عفیف کندی کلمہ نہ پڑھ سکے، بعد میں انہوں نے بھی کلمہ پڑھا اور صحابی رسول قرار پائے. تو حضرت ام المؤمنین اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ عظیم ہستی ہیں کہ جن کو رب ذوالجلال نے پہلی صحابیہ کا بھی مقام عطا فرمایا ہے، پہلی صحابیہ ہیں. ایسے ہی ایک صحابی رسول اکرم نور مجسم شفیع مقدم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں، اسے پاک موجود ہے. انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کاش کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آج زندہ ہوتی جب روزے فرض ہو گئے، نمازیں فرض ہوئیں. یہ اس وقت کا جو زمانہ ہے جس میں زکوٰۃ فرض ہوئی، اس دور میں جہاں اسلام کے اللہ رب العزت نے احکامات عطا کیے ہیں وہ بھی ادا کرتی اور ان کو بھی بلند مرتبہ اور مقام ملتا اور ان کی نیکیاں بھی کثرت سے ہوتی. یہ ان کی حسرت تھی، شوق تھا کہ وہ لوگ جو اسلام سے پہلے چلے گئے
جن کے پاس ایک زمانہ اسلام کے ایک رکن کی فرضیت کا آیا، کاش کہ انہیں دوسرے رکن کوئی فرض ہونا وہ دیکھ لیتے اور اسے ادا کرتے اور انہیں اجر ملتا۔ تو صحابی رسول یہ سوال کر رہے تھے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کاش کہ آج خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آپ حیات ہوتی اور جس قدر اسلام کے احکام فرض ہوئے اور وہ ان کو ادا کرتی، آج ان کے لیے بھی اس طرح کا اجر ہوتا۔ تو رسول اکرم نور مجسم شفیع مقدم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابصرتها علی نہر من انہار الجنہ، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو، وہ کہاں پہ موجود تھی؟ سرکار فرماتے ہیں جنت کی نہروں میں ایک نہر پر کھڑی تھی، ایک نہر پر میں نے نگاہ نبوت سے انہیں دیکھا ہے، اور رب ذوالجلال نے ایک محل انہیں عطا کیا ہے جو ہیروں سے بنا ہوا ہے، اور وہ ہیرے اندر سے خالی ہیں۔ حسن اس محل کا اتنا ہے کہ جہاں پہ تھکاوٹ نہیں ہوتی، جہاں پہ رہنے والا رہائش اختیار کرنے والا بندہ اکتاتا نہیں ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس حدیث میں جب حضرت اماں خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی رہائش کو بیان کیا تو بیت کا لفظ بولا۔ محدثین کہتے ہیں بیت کا لفظ اس لیے بولا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس وقت سرکار نے اعلان نبوت فرمایا تھا اس وقت روئے زمین پر کوئی بھی اور اسلام کا گھر نہیں تھا سوائے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر کے۔ یہ پہلا گھر ہے جس گھر نے اسلام کو اپنے اندر جگہ دی تھی اور اسلام کی رہائش قرار پایا تھا، اس لیے سرکار نے بیت کا لفظ بولا ہے، ورنہ جنت کے اندر ان کا وہ محل ہی ہے جسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں۔ محترم سامعین، خواتین اسلام کو چاہیے کہ وہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت کی طرف متوجہ ہوں، جس طرح انہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو محفوظ کیا اور امت تک پہنچایا۔ آج خواتین اسلام کو چاہیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو پڑھیں، سیکھیں، سمجھیں اور اپنی سیرت میں اتاریں۔ سرکار کی سیرت کا حسن جس قدر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا ہے وہ آگے بیان کیا جائے تو آج بھی خواتین اسلام کی سیرت کے اندر نکھار آ سکتا ہے، حسن آ سکتا ہے اور قبر روشن ہو سکتی ہے اور حشر کے اندر انسان کو نجات مل سکتی ہے۔ دعا خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی تبلیغ دین سے وافر حصہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین۔